वासा हुकाम ने भाटी चौक सानेहे से भी सबक हासिल नहीं किया। खियाबान फिरदौसी सीवरेज तब्दीली मंसूबा खतरे की घंटी बजाने लगा है। खियाबान फिरदौसी सीवरेज तब्दीली मंसूबे पर सेफ्टी इकदामात नहीं हो सके। सेफ्टी इकदामात ना होना शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ पर सवालिया निशान बन गया है। दुर्रे नायाब हमारे साथ मौजूद हैं। दुर्रे नायाब, बताइएगा। जैसे अफसोसनाक वाक़ये के बाद भी वासा हुकाम ने होश के नाखुन नहीं लिए और इतना बड़ा मिसमैनेजमेंट जो प्रोजेक्ट पे की जा रही है वो आए रोज़ बढ़ता ही जा रहा है। अगर बात की जाए खियाबान फिरदौसी पर सीवरेज तब्दीली मंसूबे की बात, तो वहाँ पे जो कंट्रैक्टर काम कर रहे हैं उसकी नाअहली और मिसमैनेजमेंट की वजह से शहरियों की जानो माल को शदीद नुकसान जो है वो ख़तरात जो है वो लाहक है। अगर बात की जाए पहले पोर्शन की, उसको तो कंप्लीट किया गया। शौकत खान फ्लाईओवर से लेके अब एलडी ऑफिस तक इस रीच को मुकम्मल किया जा चुका है, लेकिन उसके आगे जो रीच है अल्लाह गोल चक्कर और अल्लाह गोल चक्कर से शौक चौक तक, वहाँ पे बहुत बुरे हालात हैं। सेफ्टी प्रोटोकॉल का नाम तक मौजूद नहीं है, सेफ्टी इकदामात उठाए ही नहीं गए। ना ही वहाँ पे वासा को कोई अफसर अमला मुलाजिम मौजूद है जो लोगों को गाइड कर सके, लोगों को बता सके कि इस तरफ नहीं आना। यहाँ पे गहरी खुदाई है, नरम मट्टी डाली हुई है, खुदा न खास्ता अंधेरे में किसी वक्त को हादसा हो सकता है। शाम के वक्त के बाद रात तक वहाँ पे कोई लाइट का इंतज़ाम नहीं होता, सारा दिन वहाँ पे सेफ्टी पे अमला डिप्यूट नहीं होता और ठेकेदार जो है उसके कानों पे जून तक नहीं रेंगती और ये गुज़िश्ता कई महीनों से लापरवाही बढ़ती जा रही है। और अब ये जो अफसोसनाक वाक़या हुआ है भाटी में, जिसमें माँ बेटी जहाँ बक हुए और अपनी जान से हाथ धो बैठे, उसके बाद भी ये होश के नाखुन नहीं ले रहे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया दुर्रे नायाब। खुले मैन होल में गिरने से माँ बेटी की हलाकत। वाक़े के बाद ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदारियों में इजाफा। ट्रैफिक वार्डन्स बगैर ढक्कन गटर और मैन होल ढूंढेंगे। ट्रैफिक वार्डन बगैर ढक्कन मैन होल और गटरों की तस्वीर बनाकर रिपोर्ट करेंगे। बजरिया वायरलेस मैसेज ट्रैफिक पुलिस को आगाह कर दिया गया है। तमाम वार्डन्स अपने सेक्टर्स में बगैर ढक्कन गटरों की निशानदही करें। वायरलेस मैसेज में क्या कहा गया, आपको सुनवाते हैं। होंगे अभी बड़ी सख्ती से माफी मिल रहा है हुकम कासिम साहब, ये दाएं बाएं जो भी नहीं होगा वो आप रिपोर्ट देंगे, उसकी तस्वीर बनाएंगे, सेंड करेंगे। सीवरेज गटर लाइन है, इनकी रिपोर्ट दिया करेंगे। अगर जिस जगह के ऊपर ढकना नहीं है वो बताया करेंगे, तस्वीर शेयर करेंगे। मजीद क्या कहा गया है इस मैसेज में, आबिद चौधरी से अपडेट्स लेते हैं। जी आबिद चौधरी, बताइएगा। बिल्कुल, ये बाटी गेट का इलाका है जहाँ पर अफसोसनाक वाक़या पेश आया था कि खुले मेन हॉल में गिरने के बायस माँ बेटी जो है वो जांबक हो गए थे। लेकिन वाक़े के बाद ट्रैफिक पुलिस की जिम्मेदारी में इजाफा कर दिया गया है। ट्रैफिक वार्डन्स बगैर ढक्कन गटर और मेन होल ढूंढेंगे। ट्रैफिक वार्डन्स जो है वो बगैर ढक्कन मेन होल्स और गटरों की तस्वीर बनाकर रिपोर्ट करेंगे। बजरिया वायरलेस मैसेज ट्रैफिक पुलिस को आगाह कर दिया गया। वायरलेस मैसेज में कहा गया कि तमाम ट्रैफिक वार्डन्स अपने अपने ट्रैफिक सेक्टर्स में बगैर ढक्कन गटरों की निशानदही करेंगे। जी आबिद चौधरी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। लाहौर हाईकोर्ट का शहर में दरख्त काटने पर सख्त इजहार नाराजगी। शेरावाला और टेक्सटाइली गेट बनने वाले पार्किंग प्लाजों की तामीर रोकने का हुक्म दिया गया है। आइंदा समात पर एडवोकेट जनरल पंजाब और DGPH तलब कर लिए गए हैं। मलिक अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। मलिक अशरफ, बताइएगा इस हवाले से। लाहौर हाई कोर्ट ने शहर में दरख्तों की कटाई पर सख्त इजहार नाराजगी किया है। अदालत ने शेरावाला गेट और टेक्सटाइली गेट पर जो पार्किंग प्लाजों के हवाले से बनने वाले प्रोजेक्ट थे वो भी रोक दिए हैं और अदालत ने पंजाब यूनिवर्सिटी में दरख्तों की कटाई पर भी सख्त इजहार नाराज़गी करते हुए वाइस चांसलर और रजिस्ट्रार पंजाब यूनिवर्सिटी को तौहीन अदालत के शोकाज नोटिस जारी किए हैं। अदालत ने 2 फरवरी को यानी पीर के रोज़ एडवोकेट जनरल पंजाब और DGPH को ज़ाती हैसियत में अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। अदालत ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि अगर DGPH दरख्तों की कटाई नहीं रोक सकते तो किसी और महकमे में अपना तबादला करवा ले। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाद करीम की अदालत में आज स्मोक तदारक के मुतालिक केस की समाअत हुई तो माहौलियाती कमीशन के मेंबर ने शहर में दरख्तों की कटाई के हवाले से अदालत में रिपोर्ट पेश की और अदालत को आगाह किया गया कि पंजाब यूनिवर्सिटी में 45 के करीब दरख्त काटे गए। मज़ीद अदालत को ये भी बताया गया कि जो टेक्सटाइली गेट और शेरावाला गेट है वहाँ पे जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं वहाँ पे दरख्तों को ट्रांसप्लांट करने के लिए अभी तक कोई मैकेनिज़्म नहीं है। इस हवाले से शहर में दरख्तों की कटाई कतन बर्दाश्त नहीं की जाएगी और अदालत ने इस केस की मज़ीद समाअत जो है वो पीर के लिए मुलतवी किया है और इसमें एडवोकेट जनरल पंजाब और DGPH जो हैं उनको ज़ाती अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मलिक अशरफ।
जलपाक के करीब कैनाल पर फ्लोटिंग रेस्टोरेंट प्रोजेक्ट के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने फ्लोटिंग रेस्टोरेंट प्रोजेक्ट को फौरी रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। LDA हुकूमत पंजाब को नोटिस जारी करते हुए 2 फरवरी को जवाब तलब किया गया है। हाई कोर्ट में जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी एजाज अनवर की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से कहा गया कि कैनाल हेरिटेज एक्ट के तहत कैनाल पर कोई भी तामीर नहीं हो सकती। फ्लोटिंग रेस्टोरेंट की तामीर के लिए नहर से दरख्त भी काटे जा रहे हैं। इस्तदा की गई है कि अदालत फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का तामीराती काम फौरी रोकने के अहकामात जारी करे। अदालत ने दरख्वास्त पर मजीद कार्रवाई 2 फरवरी तक मुलतवी कर दी है। तो जलोपार के करीब कैनाल पर फ्लोटिंग रेस्टोरेंट प्रोजेक्ट के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत हुई है। LDA हुकूमत पंजाब को नोटिस जारी करते हुए 2 फरवरी को जवाब तलब किया गया है। हाई कोर्ट जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी एजाज अनवर की दरख्वास्त पर समाअत की। कैनाल हेरिटेज एक्ट के तहत कैनाल पर कोई भी तामीर नहीं हो सकती। दरख्वास्त गुजार की जानिब से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। फ्लोटिंग रेस्टोरेंट की तामीर के लिए नहर से दरख्त भी काटे जा रहे हैं। इस्तदा की गई कि अदालत फ्लोटिंग रेस्टोरेंट का तामीराती काम फौरी रोकने के अहकामात जारी करे। अदालत ने दरख्वास्त पर मजीद कार्रवाई 2 फरवरी तक मुलतवी कर दी है। नाज़रीन, 16 से 18 साल के बच्चों को मशरूत मोटरसाइकिल चलाने की इजाज़त। ऑर्डिनेंस के इजरा के बाद लाइसेंस या परमिट का इजरा शुरू किया जाएगा। परमिट बनवाने के लिए वालिद या गार्डियन की इजाज़त लाजमी होगी। DIG ट्रैफिक की जानिब से ये अहकाम जारी किए गए हैं। मजीद तफसीलात जानेंगे, हमारे साथ अली साही हैं। जी अली साही, क्या डिटेल्स हैं? वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से गुज़श्ता माह एक अहम हुक्मनामा जारी किया गया कि 16 साल या इससे ज़ायद उम्र के जो बच्चे हैं उनको मोटरसाइकिल चलाने की इजाज़त दी जाए। अजी सर, बताइएगा कि इसमें कौन कौन सी बाइक्स जो हैं वो इनको चलाने की इजाज़त होगी और इस लाइसेंस की मियाद कितनी होगी? 16 साल से 18 साल तक की उम्र के बच्चों को उनका बी फॉर्म या नादरा से इशू करदा स्मार्ट कार्ड जो है वो प्रेजेंट करने के ऊपर उनको लाइसेंस इशू किया जाएगा, जिसकी बाकी फॉर्मेलिटीज़ वही होंगी जो रेगुलर लाइसेंस की होती हैं। और जो ही वो बच्चे 18 साल की उम्र अटेन कर लेंगे, इर्रेस्पेक्टिव कि वो 2 माह पहले इशू हुआ है या 6 माह पहले इशू हुआ है, वो लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा। और जहाँ तक मोटर बाइक्स के हैं, तमाम मोटर बाइक्स जिनके इंजन की कैपेसिटी 125 सीसी तक है, यानी 125 या उससे कम सीसी के मोटरसाइकिल चला सकेंगे। और तीसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये अपने पेरेंट्स या उनके जो गार्डियंस हैं उनकी कंसेंट और इजाज़त से वो ये लाइसेंस बनवा सकेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म के 2 कंपोनेंट हैं। इसमें पहला कंपोनेंट जो है वो बच्चे के कवायफ हैं, दूसरा कंपोनेंट उस गार्डियन या उस पेरेंट के कवायफ हैं सारे के सारे जो इसको इजाज़त देगा। और आज जैसा कि आपने सुना, हमें DIG ट्रैफिक पंजाब वकास नज़ीर बता रहे थे कि जैसे ही गवर्नर पंजाब की जानिब से अप्रूवल मिलेगी, आर्डिनेंस पे सिग्नेचर होंगे तो पंजाब भर में इसका इजरा शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए वालदेन की इजाज़तनामा भी ज़रूरी है और इसके साथ साथ 1 to 5 के ऊपर की बाइक्स जो है वो 16-18 साल के बच्चे नहीं चला सकेंगे। अली साहिब, बहुत शुक्रिया आगाह करने के लिए। लाहौर का नया मास्टर प्लान कैसा होगा? महकमा हाउसिंग ने अरकान पंजाब असम्बली से तफसीलात शेयर कर दी। महकमा हाउसिंग ने लाहौर के नए मास्टर प्लान 2050 के खदोखाल वाज़े किए हैं। मास्टर प्लान 2050 में लाहौर की मुनज़्ज़म और पायदार तरक्की को मरकजी हैसियत हासिल होगी। मज़ीद तफसीलात जानेंगे राव दिलशाद हुसैन से। जी आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, लाहौर का मास्टर प्लान कैसा होगा, इस हवाले से आपको बताएं कि 2021 में एक मास्टर प्लान तैयार किया गया था जो कि मुतनाज़ा रहा और लाहौर हाई कोर्ट में इस हवाले से इस पर जो है वो समाअत भी जारी है। आपको बताएं कि ज़ेर समाअत मामला तो है, लेकिन इसके पैरेलल अब महकमा हाउसिंग व अर्बन डेवलपमेंट की जानिब से पंजाब असम्बली को आगाह किया गया है कि लाहौर के नए मास्टर प्लान पर बाकायदा वर्किंग का आगाज़ कर दिया गया है। और मास्टर प्लान 2050 कैसा होगा, इस हवाले से तमाम तर जो आलमी मियार के जो तकाज़े हैं उनको पूरा किया जाएगा। आपको बताएं कि रुकने सूबाई असम्बली अहमद रशीद भट्टी ने यह सवाल किया था कि क्या लाहौर का मास्टर प्लान बन रहा है या बनेगा तो कब बनेगा, जिसके जवाब में महकमा हाउसिंग की जानिब से एक तवील जवाब जो है वो जमा करवाया गया। आपको बताएं कि महकमा हाउसिंग की जानिब से बताया गया है कि 2050 के तक के मास्टर प्लान के हवाले से मनसूबाबंदी कर ली गई है। पायदार तरक्की और मुनज़्ज़म करने के का जो अमल है वो
اس میں اس کو مرکزی حیثیت حاصل ہوگی. رہائشی, کمرشل اور صنعتی زونز کی باقاعدہ درجہ بندی کی جائے گی. نئے ماسٹر پلان میں گرین بیلٹس, پارکس اور ماحولیاتی تحفظ کو ماسٹر پلان 2050 میں باقاعدہ جو ہے وہ ترجیحات میں شامل کیا گیا ہے. ٹریفک کے دباؤ کو کم کرنے کے لیے مؤثر اور جامع حکمت عملی کا پلان اس میں شامل ہوگا. ماسٹر پلان 2050 پر عمل درآمد کے لیے سخت مانیٹرنگ کا عمل بھی ہوگا, اور یہ ماسٹر پلان دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ ماسٹر پلان اس طرح کا ہوگا کہ کوئی اس کو چیلنج نہیں کر سکے گا, جیسا کہ 2021 کے ماسٹر پلان کو کیا گیا. آپ کو بتائیں کہ گرین, براؤن اور دیگر ایریاز کی ڈسٹریبیوشن اس نئے ماسٹر پلان میں ہوگی. جی راؤ دلشاد, بہت شکریہ آپ کا. پنجاب میں منشیات, اسلحہ, ڈی این اے کے مقدمات میں سال ہر سال اضافہ. پنجاب فورنزک سائنس ایجنسی پر مقدمات کی سائنسی رپورٹس کا دباؤ بڑھنے لگا ہے. عملے کی کمی اور ملازمین کے ادارہ چھوڑنے سے بحران سنگین ہو گیا. ترقی کے محدود مواقع, جونیئر سائنسدانوں کی شکایات پر ایجنسی نے حکومت کو آگاہ کر دیا ہے. علی رامی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے تفصیلات جانیں گے. جی بتائیے علی. پنجاب فورنزک سائنس ایجنسی کو اس وقت ایچ آر, افرادی قوت کی کمی کا سامنا ہے, اور اس حوالے سے انہوں نے باقاعدہ حکومت کو آگاہ کیا ہے کہ مختلف نوعیت کے جو مقدمات اور ان کے سائنس ٹیسٹ جو ہیں وہ التوا کا شکار ہو رہے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر افرادی قوت جو ہے وہ کم ہے. اور اس کے لیے اب حکومت سے براہ راست انہوں نے رابطہ بھی کیا ہے اور سفارشات پیش کی ہیں کہ نیا ایچ آر جو ہے وہ بھرتی کرنے کی اجازت جو ہے وہ دی جائے. لیکن ایچ آر بھرتی کرنے سے پہلے کچھ کیسز ہیں, ان کی اگر بات کر لی جائے تو ایک سال میں جو ڈی این اے کے مقدمات ہیں وہ 17,836 سے بڑھ کر 19,000 ہو چکے ہیں, جو کہ سرکاری دستاویزات کے مطابق. اور منشیات کے جو مقدمات ہیں اور ان کے کیسز کے حوالے سے جو فورنزک سائنس ایجنسیز کے پاس کیسز آئے وہ 32,062 سے بڑھ کر 35,000 تک جو ہے وہ جا پہنچے. اسی طرح اسلحہ اور نشانات کے جو مقدمات ہیں وہ 31,945 سے بڑھ کر 34,081 ہو چکے ہیں. یہ باقاعدہ انہوں نے ڈیٹیل سبمٹ کی کہ ان 3 شعبہ جات کے اندر اب ان کو سائنٹسٹ بھرتی کرنے کی ضرورت ہے. اب اس پر حکومت سے ریکویسٹ کی گئی ہے, درخواست کی گئی ہے کہ حکومت اگر اجازت دے تو وہ نئے سائنٹسٹ بھرتی کر کے فورنزک سائنس ایجنسی کے میں جو مقدمات پینڈنگ ہے, زیر التوا ہیں, ان کو فوری طور پر حل جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے اور ان کے کیسز جو ہے وہ سنائے جا سکتے ہیں. لیکن اب اس پر حتمی فیصلہ جو ہے وہ حکومت کرے گی. حکومت کی اجازت کے بعد 30 نئے سائنٹسٹ جو ہیں وہ بھرتی کرنے کی اجازت جو ہے وہ دی جائے گی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ علی رامی. سرکاری اسکولز کے لیے کروڑوں کے فنڈز کے باوجود ایجوکیشن اتھارٹی کی کارکردگی سے پر شہر کے 167 ہائی اسکولز میں کمپیوٹر اور سائنس لیبز فنکشنل نہ ہونے کا انکشاف ہوا ہے. ایجوکیشن اتھارٹی کی نااہلی کے باعث میٹرک کے ہزاروں طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگ چکا ہے. 167 اسکولز میں سائنس مضامین کے ساتھ میٹرک کرنے والے طلبہ کی تعداد ہزاروں میں ہے. نان فنکشنل لیبز والے اداروں میں گورنمنٹ, سلمانیہ ہائی اسکول, سمناباد شامل ہیں. تفصیلات جانیں گے جنید ریاض سے. جی آگاہ کیجیے گا. جی, ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی نااہلی کی وجہ سے لاہور کے 167 ہائی اسکولوں میں جو سائنس لیبز ہیں, کمپیوٹر لیبز ہیں, وہ نان فنکشنل ہونے کا انکشاف ہوا ہے, جس کی وجہ سے ان اسکولوں میں زیر تعلیم ہزاروں طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگ گیا, کیونکہ وہاں پر پریکٹیکلز نہیں ہو رہے, وہاں پر آلات نہیں ہیں, وہاں پر بچوں کو پریکٹیکل نہیں کروائے جا رہے, اور بچوں کو جو ہے وہ پرائیویٹ اکیڈمی یا اسکول میں جا کر جو ہے پریکٹیکل کرنا پڑتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ 167 اسکولوں کی جو فہرست جاری کی گئی ہے ان میں زیادہ تر اسکول جو ہیں ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول ہیں, جہاں پر یہ جو لیبز ہیں وہ کام نہیں کر رہی. اور اس حوالے سے جب ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی سے رابطہ کیا گیا تو ان کا کہنا ہے کہ یہ لیبز جو ڈیٹا فراہم کیا گیا اس میں کچھ غلطیاں ہیں, اور اس لیے ان کا کہنا ہے کہ ہم جو لیبز ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ بچے جو ہیں وہ پریکٹیکل کر سکیں, کیونکہ اب جو امتحانات ہیں وہ مارچ میں ہونے جا رہے ہیں اور صرف 2 مہینے رہ گئے اور بچوں نے ابھی تک پریکٹیکلز نہیں ہوئے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ جنید. وراثتی پراپرٹی کا تنازع پر 2 بھائیوں کے قتل کے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا. ملزم برہان رفیق کو 2 بار سزائے موت اور 10 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی ہے. مزید کیا تفصیلات ہیں بتائیں گے شاہین عتیق. جی شاہین. جی, ماڈل کورٹ کے جج شعیب انور قریشی نے ٹاؤن شپ کے 2 سگے بھائی عمار شفیق اور ولید شفیق کے مقدمہ قتل کا فیصلہ سناتے ہوئے عدالت نے اس کیس میں نامزد ملزم برہان کو جو ہے وہ 2 بار سزائے موت اور دوسرا جو ملزم تھا ریحان اس کو جو ہے وہ شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا ہے. آپ یہ بتائیے گا کہ کیا واقعہ پیش آیا اور کتنے گواہ آپ نے قلم بند کروائے؟ جی, مورخہ 30/8/2023 کا یہ واقعہ ہے جب یہ اکرنس ٹیک پلیس ہوتی ہے, اور 2 سکے بھائی عمار اور ولید جو ہیں مقتولین میں سے ہیں, جبکہ جو قاتل برہان رفیق اور جو ملزم ریحان رفیق تھا وہ اس میں الیجڈلی ایکیوز تھے.
جو وہ قاتل برہان ہے اس کو 2 بار جج صاحب نے سزائے موت کی سزا سنائی ہے، 10 لاکھ روپے جرمانہ. انفارچونیٹلی جو اکیوز ریحان رفیق ہے اس کو شک کا فائدہ دیتے ہوئے جج صاحب نے بری کر دیا. جو پراسیکیوٹر ہے محمد شبیر خان، انہوں نے جو ہے وہ 17 کے قریب گواہ جو ہے وہ استغاثے کے جو ہے وہ پیش کیے تھے، جس پر ان کے بیان ہوئے اور بعد میں جرا اس پر مکمل کی گئی. عدالت نے جرم ثابت ہونے پر ایک ملزم کو 2 بار جو ہے وہ سزائے موت اور سزا جو ہے وہ سنا دی. ٹھیک ہے شاہین الدین، بہت شکریہ آپ کا. ڈرائیور اور دیگر کے خلاف ڈاکٹر کو تاوان کے لیے اغوا کرنے کا مقدمے میں ملوث خان مسیح کی بعد از گرفتاری درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی ہے. جمال الدین جمالی ہمارے ساتھ موجود ہیں، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ڈاکٹر کے اغوا میں ملوث ملزمان کے خلاف مقدمے کی آج انسداد دہشت گردی عدالت میں سماعت ہوئی. 3 ملزمان نے مل کر مسلم ٹاؤن کے رہائشی ڈاکٹر فرید کو اغوا کیا تھا اور پھر اسے جو 3 کروڑ تاوان کا مطالبہ کیا تھا. تھانہ مسلم ٹاؤن میں یہ مقدمہ درج ہوا اور اس کی انویسٹیگیشن بعد میں CCD کے حوالے کی گئی. CCD نے آج رپورٹ پیش کی کہ مقدمے کا چلان جو ہے تیاری کے مرحلے میں ہے، اور جبکہ جو ملزم کا وکیل ہے وہ اس نے دلائل کے لیے ضمانت پر دلائل کے لیے مہلت مانگی. ملزم شان مسیح نے آج ضمانت کی درخواست دائر کر رکھی تھی، جبکہ جو مرکزی ملزم ہے اور اس کا شریک جرم ہے ملزم محمد عتیق اور ایک اور اس کا ساتھی ملزم جو ہے عثمان یوسف، یہ تینوں جو ملزمان ہیں جیل میں ہیں. اور یہ عتیق جو ہے اس ڈاکٹر کا ڈرائیور تھا اور اس ڈرائیور کے پلان کے مطابق انہوں نے مل کر ڈاکٹر فرید کو اغوا کیا، 3 کروڑ کا مطالبہ کیا، جبکہ ڈاکٹر کی جو بیوی ہے اس کی درخواست پر یہ مقدمہ درج ہوا تھا. ملزمان جو ہے جب سے گرفتار ہوئے ہیں جیل میں ہیں اور انہوں نے استدعا کی کہ ان کو ضمانت پر رہائی دی جائے. البتہ CCD کے مطابق ملزمان کا جرم سنگین ہے اور اس نے استدعا کی ہے کہ ان کی ضمانت کو خارج کیا جائے. عدالت کے جج ارشد جاوید. بہت شکریہ جمال الدین جمالی. پیداواری لاگت میں مسلسل اضافے نے مقامی صنعتوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے. مقامی موٹر سائیکل ساز کمپنیاں بھی پیداواری لاگت سے پریشان ہیں. ریجن کے ممالک میں 6 سے 8 سینٹ پر بجلی مل رہی ہے. صنعت کاروں کی جانب سے مزید کیا کہا گیا، جان لیتے ہیں شہزاد خان سے. جی شہزاد. بالکل، بجلی اور گیس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں نے مقامی انڈسٹری کے لیے مشکل حالات پیدا کر دیے ہیں اور موٹر سائیکل سازی کی مقامی صنعتیں بھی ان دنوں شدید دباؤ کا شکار ہیں. اس حوالے سے جو مینوفیکچررز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ریجن کے اندر جو انرجی کی لاگت ہے پاکستان میں اس سے تقریباً دگنا لاگت جو ہے اسی وجہ سے انڈسٹری کا چلانا انتہائی مشکل ہو چکا ہے. اور ریجن کے اندر بات کی جائے تو 6 سے 8 سینٹ پر صنعتوں کو جو ہے وہ بجلی دی جا رہی ہے، جبکہ پاکستان کے اندر 12 سے 14 سینٹ پر بجلی جو ہے وہ صنعتوں کو ملتی ہے. اور اسی وجہ سے مقامی موٹر سائیکل ساز جو صنعتیں ہیں وہ انتہائی مشکل حالات کا شکار ہیں اور ان کے لیے اپنے پلانٹس کے اخراجات پورے کرنا بھی انتہائی مشکل ہو گیا ہے. اس وقت مقامی کمپنیاں جو ہیں وہ مالی طور پر دباؤ کا شکار ہیں اور اس حوالے سے وفاقی حکومت سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ ایک تو انرجی کی بڑھتی ہوئی لاگت کو کم کیا جائے، کم از کم ریجن کے اندر جو کمپیٹیٹیو ریٹ ہیں جس میں سری لنکا، نیپال، بنگلہ دیش اور دیگر ممالک شامل ہیں، ان ممالک کے مطابق ہی اگر انرجی ٹیرف دے دیا جائے تو ان صنعتوں کو چلایا جا سکتا ہے. ادروائز پاکستان جو ہے وہ مکمل طور پر امپورٹ مارکیٹ بن کر رہ جائے گا اور جو مینوفیکچرنگ مقامی سطح پر موٹر سائیکلز کی ہو رہی ہے وہ مکمل طور پر بند ہو جائے گی. بہت شکریہ شہزاد.